अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम है हस्बे हाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम और शो में मेरा साथ देंगी नाजिया और हम सबको बहुत अजीज, बहुत प्यारे अजीजी। आज हस्बे हाल में शामिल है लम्हा फिक्रिया, मुखबिरनामा, खबरों पर अजीजी साहब का तबसरा और खुसूसी इंटरव्यू। मगर सबसे पहले बात होगी तनाज़ा बाबरी मस्जिद पे इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले पर। यार सुना है कुछ दरमियाना सा ही फैसला सुना दिया अदालत ने ताकि सारे खुश हो जाए, तुम ही ले ला, तुम ही ले ला, तुम ही ले ला। दरमियाना मैंने खुसरा तो देखा हुआ, फैसला नहीं कभी देखा। यार वैसे मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि ये दरमियाना फैसला किस तरह है। हाई कोर्ट ने वाज़े तौर पर एक यकतरफा फैसला दिया है, क्योंकि देखो तुम एनडीटीवी की वेबसाइट पे ये जुमले चेक कर सकते हो जाके। वहां पे उन्होंने लिखा है कि जस्टिस धर्मवीर शर्मा, ये इलाहाबाद हाई कोर्ट के जिस 3 रुकनी बेंच ने ये फैसला दिया है उसके जज साहब हैं ये, उसके बारे में एनडीटीवी ने लिखा है कि जस्टिस धर्मवीर शर्मा साहब एक इंतहा पसंद मजहबी ख्यालात के हामिल कट्टर हिंदू हैं और उनकी जो ख्यालात हैं वो उनकी शख्सियत पर इस कदर हावी हैं कि वो कई ज़बानें जानने के बावजूद सिर्फ हिंदी बोलते हैं दानिस्ता तौर पर। और फिर हिंदुस्तान टाइम्स ने भी ये बात कही है वाज़े अंदाज में कि उनके ख्यालात और नजरियात एक इंतहा पसंद कट्टर हिंदू कैसे हैं। ये उधर के बड़े सीनियर खाचे हैं। हाँ? मेरा मतलब है जज हैं। सीनियर नहीं, बहुत सीनियर है। और दिलचस्प बात यह है कि आज उन्होंने ये फैसला सुनाया और कल उनकी रिटायरमेंट है और रिटायरमेंट से एक दिन पहले उन्होंने ये तोहफा दिया है। और उन्होंने ही हुए ना और इन्हीं जज साहब ने अपने ये फैसले में लिखा है कि मज़कूरा जगह जो है वो राम भगवान की जन्मभूमि है और इस पर मुसलमानों का कोई हक साबित नहीं होता और ना ये बात साबित होती है कि यहाँ पर शहनशाह बाबर ने कभी कोई मस्जिद बनवाई थी। हालांकि बेंच के दूसरे जो 2 जज साहिबान हैं, जस्टिस सुधीर और जस्टिस सिबगतुल्ला, उन्होंने अपने फैसले में लिखा है कि इस जगह पर बाबर ने ही मस्जिद बनवाई थी। नहीं तो अगर 2 जज साहिबान ने कह दिया कि ये बाबर ने इधर मस्जिद बनाई थी, ये कल्ला क्यों चौधरी बन गया बीच में? हाँ, ये बड़ा इस फैसले का मज़का खेज पहलू है। अच्छा, तुम एक और बात देखो कि इस हवाले से मैं नहीं समझता कि ये कोई दरमियानी रास्ता निकाला गया है इलाहाबाद हाई कोर्ट की तरफ से कि 2 जो बुनियादी मामला थे वो तो हिंदुओं के हक में निपटा दिए गए। एक तो ये करार दे दिया गया है कि यहाँ पर कभी भी कोई मस्जिद नहीं थी, बाबर ने मस्जिद बनवाई नहीं थी, और दूसरा ये कि जो सुन्नी बोर्ड की जो प्रे थी वो यकसर मुस्तरद कर दी गई है। तो फिर मुसलमानों के हाथ क्या आया? निरी तसल्ली। हाँ, अच्छा, तुम इस अदालती फैसले को भी एक तरफ रखो। एक लम्हे के लिए तुम जो पाकिस्तान में मौजूद जो इनके इबादत गाहें हैं हिंदुओं की, मंदिर, और हिंदुस्तान में जो हमारी मसाजिद और मदारस हैं उनका आपस में मुवाजना कर लो कि दोनों जो हुकूमतें हैं वो किस तरह ट्रीट करती हैं एक दूसरे की इबादत गाहों को, तो बहुत सारी चीज़ें खुलकर सामने आ जाती हैं। हिंदुस्तान में पिछले 10 बरसों के दौरान 500 से ज़्यादा मसाजिद और मदारस या तो बंद किए जा चुके हैं या मिसमार किए जा चुके हैं। और आए रोज़ हिंदू ये जो इंतहा पसंद हैं, ये जो आरएसएस और बीजेपी हैं, ये फहरिस्तें जारी कर देते हैं, ऐलान करते हैं कि हमने इन मसाजिद को और मदारस को मुनज़्ज़म करना है। और उन्होंने ऐलान किया हुआ है कि बर्रे सगीर की जो पहली मस्जिद है, मस्जिद क़ुव्वतुल इस्लाम, जो कुतुबुद्दीन ऐबक ने गौरी के कहने पर बनवाई थी, उसे भी हमने मुनज़्ज़म करना है, वो उनकी हिट लिस्ट में शामिल है। लो फिर कहते हैं कि वहां सेकुलरिज्म है। खाक सेकुलरिज्म है। उसकी निस्बत तुम पाकिस्तान में देख लो कि सिर्फ 25 लाख कुल आबादी है पाकिस्तान में हिंदुओं की, और पार्टीशन के वक्त दोनों मुल्कों के दरमियान ये तय पाया था कि ना आप वहां पे मस्जिद को छेड़ेंगे और ना हम यहां पर किसी मंदिर को छेड़ेंगे। पाकिस्तान अपने कौल पर पूरी तरह कायम है। पिछले 40 बरसों के दौरान किसी एक मंदिर पर भी हुकूमत ने या अवाम ने कब्जा नहीं किया, बल्कि बाकायदा उनकी देखभाल की जाती है। कई मंदिर बिल्कुल बेआबाद पड़े हैं लेकिन उन पर कभी किसी ने कब्जा नहीं किया, कोई गलत नजर से नहीं देखा गया। और बड़े बड़े शहरों में है यार, सियालकोट, गुजरात, लाहौर, फैसलाबाद, हर जगह पे मंदिर है शहरों के अंदर। बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद याद है लाहौर के जैन मंदिर को नुकसान पहुंचाया गया था, तो हुकूमत पाकिस्तान ने अपने खर्च पर वो मंदिर की मुरम्मत भी करवाई थी, बल्कि उसकी मजीद तज़य्युन और आराइश की गई थी। और यार बलोचिस्तान में एक डैम की तामीर सिर्फ इसलिए रोक दी गई थी कि डैम की तामीर की वजह से
ایک مندر کو خطرہ تھا, یعنی وہ گرایا جانا تھا. تو بلوچستان اسمبلی نے قرارداد منظور کی تھی کہ ہمیں یہ ڈیم نہیں چاہیے جو اس مندر کی قیمت پر ہو. اور ادھر ہندوستان میں راشٹریہ سیوک سنگھ جو ہے, ان کی انتہا پسند تنظیم RSS, وہ ہر دوسری مسجد کو یہ کہہ کر اعلان کر دیتی ہے اس کے انہدام کا کہ یہ اورنگزیب عالمگیر کے دور میں مندر کی جگہ پہ تعمیر کی گئی تھی. نہیں تو یہ راشٹریہ سیوک سنگھ نے کو بھنگ کا نشہ کیا ہوتا ہے؟ نہیں, بھنگ کا نشہ نہیں ہے, طاقت اور مقبولیت کا نشہ ہے. ان کو پتا ہے کہ ہم جس مسجد پر بھی یہ دعویٰ کر دیں گے, کسی حکومت میں, کسی انتظامیہ میں, کسی عدالت میں اتنی جرت نہیں ہے کہ ان کے اس دعوے کو کچھ چیلنج کر سکے. یہی وجہ ہے نا کہ بابری مسجد کا جو تنازع ہے وہ برسا برس سے عدالتوں میں فٹ بال کی طرح ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہا ہے اور کوئی واضح فیصلہ سامنے نہیں آ رہا. اور یہ تم ایک بات پہ ذرا غور کرو کہ جب یہ بابری مسجد کو شہید کیا گیا تھا تو دانستہ طور پر یہ 6 دسمبر کا دن کیوں اس کا انتخاب کیا گیا تھا؟ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ محض اتفاق ہے. یہ اتفاق نہیں تھا. 6 دسمبر کا انتخاب دانستہ طور پر اس لیے کیا گیا تھا کہ یہی وہ دن ہے 6 دسمبر 1025 جس دن سلطان محمود غزنوی نے سومناتھ کا مندر گرایا تھا. تو یہ جو اعلان کیا گیا تھا 6 دسمبر کو بابری مسجد گرائی گئی تھی, دراصل وہ ایک ہندو ایکسٹریمسٹ جو مینٹیلٹی ہے اس کی بدترین ریفلیکشن ہے. یار یہ متعصب ہندو بڑا کینہ پرور ہے, کب کا بدلہ کب لے رہا جا کے. بالکل, اور یہی بات ہمیں بھی سمجھ لینی چاہیے اور عالمی برادری کو بھی سمجھانے کی کوشش کرنی چاہیے کہ یہ جو متعصب ہندو ہے, ہم تمام ہندوؤں کی بات نہیں کر رہے, یہ جو متعصب ہندو ہے یہ کس قدر کینہ پرور ہے. میرا تو خیال ہے کہ یہ جو بابری مسجد کا فیصلہ آیا, مسلمانوں کو اس فیصلے کو لے کے بھی ساری دنیا کو دکھانا چاہیے کہ دیکھو بھائی جی, سب کو ہمیں خوش کر دیا انہوں نے, یہ سچ کی بنیادوں پہ فیصلہ نہیں ہوا. ہاں 100% سیاسی فیصلہ ہے. انصاف کا اگر کوئی ایک سٹینڈرڈ بھی متعین کر لیا جائے تو اس پر یہ فیصلہ کسی طور بھی پورا نہیں اترتا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ قاتل کو بھی خوش کر دیں اور مقتول کے ورثاء کو بھی خوش کر دیں؟ سچ صرف ایک ہوتا ہے, اور میرا خیال ہے کہ ہندوستان کی عدلیہ نے ایک بار پھر اپنے بنیادی جو فرض ہے اس سے پہلو تہی کی ہے اور درمیانی سا راستہ نکالنے کی کوشش کی گئی ہے, لیکن انصاف کی کتابوں میں درمیانی راستہ کوئی نہیں ہوا کرتا. یار تم کیوں کلپ رہے ہو؟ ان کے مبصرین خود کہہ رہے ہیں کہ یہ سیاسی فیصلہ ہے, ہمیں درمیانی سا راستہ اختیار کر لیا ہے. دیکھو نا یہ کیا فیصلہ ہے کہ بیٹھ کے فریقین خود مسئلہ حل کر لے. بھائی فریقین نہیں مسئلہ حل کرنا ہے تو عدالت پھر ٹولکی لے کے تو درمیانی راستے میں نکل جائے. آئے جج پیار دی کچہری دا میں اپنی گواواں نلوڑ ہیریے, گواواں نلوڑ ہیریے. ہائے ہائے ہائے, یہ کبھی بے روزگار نہیں ہو سکتا. یار یہ انڈین عدالت ہی درمیانی ہے, میں تمہیں صحیح کہہ رہا ہوں. تم دیکھنا ادھر فیصلے کیسے ہوا کرنے ہیں. جج صاحب میری دیدی کا سوٹ دیور کا بندر اٹھا کے لے گیا. بندر کو حکم دیا جاتا ہے کہ وہ بندر بانڈ سے کام لے, اور جو مال برآمد ہے اس میں سے بڑے پھولوں والا سوٹ میرا ہے, وہ مجھے واپس کر دینا. بلکہ تم دیکھنا انڈین ججوں نے تھوڑا تو نہیں پکڑا کرنا, چمچی پکڑ کے سٹینوں کی ٹولکی میں مارنی ہے. آرڈر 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 آرڈر. اور جس نے انصاف لینا گھر سے شاپر لے کے آیا کرے, اور رستے میں اگر کسی کا شاپر پاڑ گیا اور انصاف ڈول گیا تو میرا ذمہ دوش پوچھ. ایک اور میں بات بتا دوں, میں رشوت خور جج نہیں ہوں, وہ ایشوریہ جج ہے جو رشوت بھی لے لیتی ہے. میرے لیے تو بس کھٹے رنگ کی نیل پالش لے آؤ, وہی بہت ہے. اور جس کو بہت ہی لاڈ آئے وہ ایک بلیڈو کا پیکٹ بھی لے آؤ, عدالت میں بیٹھے بیٹھے شیپ بڑھ جاتا ہے تو کچھ رمن چلا شروع کر دیتے. اور خبردار اگر مجھے کسی نے می لاڈ کہا تو اتنے لاڈ لوڈ عدالت کے ساتھ نہ کرو. چلو کوئی بات نہیں, می ڈارلنگ کہہ لیا کرو. اور بات سنو, یہ جو ڈاکو کھڑا ہے نا اس کی ڈکیتی ثابت ہو گئی ہے. عدالت پولیس کو آرڈر کرتی ہے کہ اس کے وال پٹ کے تو 2 چپیڑے مارے. اس سے زیادہ سزا میں نہیں سنا سکتی, مجھے خود درد ہونے لگتی ہے. چلو سارا کرو کڑی دوڑ جاؤ سوائے چھوٹے تھانے دار دے. میں چھوٹے تھانے دارا میں کدو وڈا ہونا ہی ہے. دلیلہ 10-12 ہی میرے کے پیش ہو چکی ہیں, اوڈے دا اوڈا ہی ہے. دلیلہ تو ٹہرے چ کھلو کے مینوں گھورتا رہی جائے. میں تو چلو ہے ہی مجبور ہے, تینوں کی تکلیف ہے. شرم کریا کر, سارے لوکی ویکھن ڈے ہوندے تے گلاں وی کردے نے.
ਕੱਲੀ ਬਹਿ ਕੇ ਮੈਂ ਗਾਣੇ ਗਾਉਂਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ। ਜੱਜ ਬਦਨਾਮ ਹੋਈ ਡਾਰਲਿੰਗ ਤੇਰੇ ਲਈ, ਜੱਜ ਬਦਨਾਮ ਹੋਈ ਡਾਰਲਿੰਗ ਤੇਰੇ ਲਈ, ਲੁੱਡੀ ਹੈ ਜਮਾਲੋ ਪਾ ਲੁੱਡੀ ਹੈ ਜਮਾਲੋ, ਲੁੱਡੀ ਹੈ जमालो पालडी है जमालो। नाज़रीन वक्त हुआ है कमर्शियल ब्रेक का, हाजिर होते हैं कुछ लम्हों के बाद। शर्म तो नहीं आती, मैं को फैसले च वक्फा लिखिया सी।